बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 20 अगस्त 2025 बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जज़ान असीर और अल्बाहा समेत मक्का मुकर्रमा में बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात ने कहा कि मंगल को जज़ान असीर बहा और मक्का मुकर्रमा के बाद इलाकों में मूसलाधार बारिश रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा गरज चमक के साथ होने वाली बारिश में बाद इलाकों में ओले भी गिरे हैं, जबकि कुछ इलाकों में तेज़ हवाएं चली हैं। और इसके अलावा मक्का मुकर्रमा और निजरान रीजन के शहरों में दरमियाने दर्जे की बारिश हो सकती है, जबकि मदीना मुनव्वरा में हल्की बारिश से पहले गर्दो गुबार का भी इम्कान है। स्नो सिटी रियाद की गर्मियों में सर्दियों जैसा मज़ा। सऊदी दारुल हुकूमत जो है रियाद में बर्फ़ के मौज़ूआत पर मबनी मनाज़िर, जिनमें अल-हुसैम मॉल में स्नो सिटी शामिल है, सियाहों और मुकामी अफराद को गर्मियों की शिद्दत में एक ताज़गी बख्श मुतबादिल पेश कर रहे हैं, जो देखने वालों की तवानाइयाँ बहाल कर रहा है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक 0 से भी कम दर्जा हरारत और ऐसे गिरदो पेश वाले ये ठंडे मकामात जहाँ आप खुद को कुतबी माहौल में डूबा हुआ पाएंगे, दोनों के अंदर फैमिलीज़ के लिए मकबूल तरीन तफरीही मंजिल बन गए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक हिफाजती इक़दामात के दरमियान मुकामी अफराद और टूरिस्ट के लिए जो सरगर्मियाँ फ्राहम की गई हैं, उनमें आइस स्केटिंग, बर्फ़ की ढलानों पर फिसलने से लेकर बर्फ़ पर आसानी से चलने वाली गाड़ियों में सैर, बर्फीले ट्रैक्स और स्कीइंग ट्यूब से लुत्फ़ उठाना शामिल है। और खेलने के लिए खुली जगह और कुतबीन में ज़िंदगी कैसे गुजरती है, इस ख्याल से मुतासिर होकर बनाए गए बर्फ़ के केबन मुहमजोई के एहसास में और भी इजाफा कर देते हैं। यह खूबसूरत तजर्बा बलाखर यादगारी तोहफ़ की दुकानों, कैफ़े और इवेंट्स के मकामात पर जाकर इख्तिताम को पहुँचता है, जो उन जगहों को साल भर के लिए एक तफरीही इंतखाब बनाए रखता है। सऊदी अरब में बतदरीज तश्कील पाते हुए तफरीहात के शोबे के एक हिस्से के तौर पर बर्फ़ के मौजू पर बनी ये जगह मौसम से बचाव का एक नया बदल बन गई है, जो ज़िंदगी की क्वालिटी को बेहतर बनाता है। सऊदी अरब के अंदर सियाहत की हौसला अफजाई करता है और मुतनव्वे तफरीही तजर्बात में की जाने वाली सरमायाकारी का आईना दार है। ओमान में कोपेमाई के दौरान मरूफ सऊदी शायर गिरकर जाँ बहक। मरूफ सऊदी शायर सऊद बिन मादी जो हैं अल कहतानी, उनको ओमान के सूबा ज़फ़ार में कोपेमाई के दौरान हादसा पेश आया, जहां वो जबल समहान की ढलवान से फिसल कर जाँ बहक हो गए हैं। अल-रबीया के मुताबिक जबल समहान ज़फ़ार की नुमायाँ तरीन पहाड़ी बुलंदियों में से एक है, जो अपनी दुश्वार गुजार ज़मीन और सख्त ढलवानों की वजह से मुहमजों और कोपेमाई के शौकीन अफराद को अपनी तरफ खींचता है। सऊदी शायर सऊद बिन मादी अल कहतानी को पहाड़ से गिरने के बाद शदीद चोटें आईं, जिनके बायस उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया, मगर वो जानबर ना हो सके। इसी असना में मस्कत में सऊदी सफारतखाने ने कहा कि शायर अल कहतानी के जबल समहान से गिरने के हादसे की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। ओमान में मुतल्लिका हुकाम के साथ राब्ते में है, ताकि मुतवफ़्फ़ी का जस्दे खाकी वतन मुंतकिल किया जा सके। सऊदी सफारतखाने ने मुतवफ़्फ़ी के अहल खाना से गहरी ताज़ियत का इजहार किया है। उन्हें शायर अल जनूब का शायर कहा जाता था, क्योंकि उनकी शायरी में जनूबी माहौल और उसके जज्बात की अक्कासी नुमायाँ थी। हजर अस्वद के सामने रुक कर दूसरों के लिए ज़हमत का बाइस ना बने। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा है कि तवाफ़ के दौरान हजर अस्वद जो है उसके सामने ठहरना तवाफ़ करने वालों की हरकत में रुकावट का बाइस बनता है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने उम्रा ज़ायरीन को हदायत की है कि वह दूसरे ज़ायरीन के लिए रश का सबब ना बने। तवाफ़ करते हुए हजर अस्वद की तरफ इशारा करना ही काफ़ी होता है, उससे तवाफ़ की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता। वज़ारत ने यह वजाहत जो है की है कि हदायत मनासिक की अदायगी को आसान बनाने, ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाने और सहने मताफ़ में रवानी राइम जो कायम रखने के लिए है, ताकि हर एक का तवाफ़ आसान और महफूज हो। वज़ारत हज और उम्रा ने तवज्जो दिलाई है कि दुरुस्त तवाफ़ के लिए रुकना ज़रूरी नहीं है। ज़ायरीन से ताउन और हदायत की पाबंदी की अपील की जाती है, ताकि अपनी और दूसरों की सलामती को बरकरार रखा जा सके। करीम बेंज़ेमा और रोनाल्डो का मुकाबला, कौन पहले फाइनल में पहुंचेगा। मंगल को सऊदी सुपर कप 2025 के मुकाबले शुरू हो रहे हैं, जिनका इनेकाद हांगकांग में 19 से 23 अगस्त तक होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी सुपर कप में 4 क्लब अल नसर इत्तेहाद, अल अहली और अल कुद्सिया शरीक हैं। इफ्तिताही सेमीफाइनल में अल नसर और अल इत्तेहाद, जो गुज़श्ता एडिशन के लीग और कप में फ़ाइनल रहे हैं, और जो हांगकांग इंटरनेशनल स्टेडियम में आमने सामने होंगे।
یہ میچ نہایت دلچسپ ہوگا، جس میں الاتحاد کے کپتان اسٹار فٹ بالر کریم بنزیما اور نصر کے کپتان اسٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو نئے سیزن 2025-26 کے افتتاح کے موقع پر مد مقابل آئیں گے۔ ریاض کی یونیورسٹی میں انگلش لینگویج کورس کی رجسٹریشن شروع۔ ریاض میں امیرہ نورہ بنت عبدالرحمن یونیورسٹی میں انگلش لینگویج انسٹیٹیوٹ اس کے ابتدائی کورس کی رجسٹریشن کا آغاز کر دیا گیا۔ اس کورس کے ذریعے طالبات کو انگریزی زبان کی ضروری تعلیمی مہارت حاصل کر کے یونیورسٹی کے گریجویٹ پروگرام میں داخلے کا موقع مل جائے گا۔ عرب نیوز کے مطابق یہ کورس ان طالبات کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جو یونیورسٹی میں گریجویٹ پروگرامز میں شامل ہونا چاہتی ہیں۔ داخلے کی شرائط پوری کرنے کے لیے انہیں انتہائی محنت طلب تربیتی پروگرام سے گزارا جائے گا، جس میں انگریزی زبان کی مہارت کے لیے انہیں ایسے ماحول میں سکھایا جائے گا جس کی نگرانی اسپیشلائزڈ فیکلٹی ممبران کر رہے ہوں گے۔ کنگ عبدالعزیز مقابلہ حسن کرت کی اختتامی تقریب آج ہوگی۔ 4 ملین ریال کے انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔ کنگ سلمان بن عبدالعزیز کی نیابت کرتے ہوئے مکارشن کے نائب گورنر شہزادہ سعود بن مشال بن عبدالعزیز آج بدھ کو کنگ عبدالعزیز مقابلہ حسن کرت کی اختتامی تقریب میں شرکت کریں گے۔ ایس پی کے مطابق سعودی وزارت اسلامیہ امور نے 45ویں مقابلے کا انعقاد مسجد الحرم مکہ مکرمہ میں کیا ہے۔ اب تک سب سے بڑے مقابلے میں 128 ملکوں سے تعلق رکھنے والے 179 افراد شریک ہوئے ہیں۔ فائنل راؤنڈ 6 دن جاری رہنے کے بعد کامیابی سے اختتام پذیر ہوا، جس کے بعد اختتامی تقریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس سال کے مقابلے میں 5 کیٹیگریز کے لیے 4 ملین ریال سے زیادہ کے انعامات رکھے گئے ہیں۔ مسجد الحرم میں منعقد ہونے والی اختتامی تقریب میں مقابلے کے فاتحین کا اعلان کیا جائے گا اور انہیں انعامات سے نوازا جائے گا۔ بیوی اقامہ شوہر وزٹ ویزے پر نومولود کا اقامہ بن سکتا ہے یا نہیں؟ کامران سعید کہتے ہیں، میں ریاض میں ہوں اور میرا اقامہ سائے خاص کا ہے۔ 1 مہینہ پہلے ایکسپائر ہو گیا۔ کفیل تجدید نہیں کرا رہا، اس کی اجازت کے بغیر خود تجدید کرا سکتا ہوں یا نہیں؟ آپ گھریلو ڈرائیور کے طور پر سعودی عرب میں مقیم ہیں۔ آپ کا کفیل اس بات کا پابند ہے کہ وہ آپ کا اقامہ تجدید کرائے۔ اگر وہ تجدید نہیں کرا رہا تو اس کا قصور ہے۔ آپ خود سے اقامہ کی تجدید نہیں کرا سکتے ہیں، اور اقامہ کی تجدید صرف اگر خود سے کروانی ہو تو اپنی فیملی کے لیے کروائی جا سکتی ہے، اور آپ اپنے معاملے کے لیے جوازات سے ڈائریکٹ رجوع نہیں کر سکتے ہیں۔ ایک خاتون کی جانب سے دریافت کیا گیا کہ میں اقامے پر سعودی عرب میں مقیم ہوں، جبکہ میرے شوہر وزٹ ویزے پر یہاں آئے تھے اور اس کے بعد کچھ پرابلم کی وجہ سے یہاں سے نہیں جا سکے۔ ہمارے ہاں بچے کی ولادت ہوئی ہے، نومولود کو کس طرح لے کر جائیں؟ کیا وہ میرے اقامے میں درج ہوگا؟ ہمیں وطن جانے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اس حوالے سے محکمہ پاسپورٹ سے دریافت کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ خاتون اقامہ ہولڈر ہیں اور قانون کے مطابق پیدا ہونے والے بچوں کے لیے اقامہ کی شرط والدین کا اقامہ ہولڈر ہونا ضروری ہے۔ بچوں کی کفالت شوہر کے ذمہ ہوتی ہے، کیونکہ آپ کے شوہر اقامہ پر نہیں، اس لیے بچے کا اقامہ نہیں بن سکتا۔ اس صورت میں اگر آپ نے نومولود کا ڈیجیٹل پیدائشی سرٹیفکیٹ ادارہ حوالے المدینہ سے جاری کرایا ہے تو یقینی طور پر بچے کا اندراج شوہر کے امیگریشن نمبر پر کیا گیا ہوگا۔ اگر سرٹیفکیٹ ڈیجیٹل نہیں بلکہ ہاتھ سے لکھا ہوا عارضی برتھ سرٹیفکیٹ ہے تو اس صورت میں محکمہ حوالے مدینہ میں اندراج کرانے کی ضرورت نہیں، بلکہ اپنے ملک کے سفارتخانے سے بچے کا پاسپورٹ یا سفری دستاویز جاری کر لیں جس پر بچے کو لے کر جا سکتی ہیں۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں کچھ پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 46 پیسے، ایس ٹی سی پہ 74 روپے 53 پیسے، تحویل اراضی 74 روپے 50 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 79 پیسے، منی گرام 74 روپے 48 پیسے اور انجاز بینک 74 روپے اور 50 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 96 پیسے، ایس ٹی سی پہ 22 روپے 90 پیسے، تحویل اراضی 22 روپے 94 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 88 پیسے اور منی گرام 22 روپے 90 پیسے، انجاز بینک 22 روپے اور 87 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔